बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दस्तक के साथ मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद शायगान खान दुरानी। नाज़रीन इकराम, आज के प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे मुल्क की मईशत, बढ़ती महंगाई, दहशतगर्दी के वाक़ियात और हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान कशमकश। इन तमाम मौज़ूआत पर गुफ्तगू करने के लिए आज मेरे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और मेंबर पंजाब असम्बली खिज़र हसनैन मज़ारी साहब, PTI के सीनियर रहनुमा और मेंबर पंजाब असम्बली नादिया खर साहिबा। मैं दोनों मेहमानों को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ और प्रोग्राम का आगाज़ मज़ारी साहब आपसे करूँगा। मज़ारी साहब, सबसे पहले ये बताइएगा कि पंजाब हुकूमत ने हालिया दिनों में गल्फ स्ट्रीम के नाम से एक त्यारा खरीदा है, जिसकी मालियत तकरीबन 11 अरब रुपए बताई जा रही है। अवाम का कहना है कि एक तरक्की पजीर मुल्क बैसाखियों पे चल रहा है और अवाम का पैसे, जबकि अवाम के मनसूबों के ऊपर खर्च होने चाहिए, पंजाब हुकूमत अपनी लग्जरीज के ऊपर वो पैसे खर्च कर रही है। एक तरफ आपने PIA को बहुत ही कम कीमत में 10 अरब रुपए के अंदर फ़रोख्त कर दिया, जबकि आपने एक त्यारा गल्फ स्ट्रीम उसको 11 अरब रुपए का खरीदा है। अगर आपने ये 10 अरब रुपए 11 अरब रुपए PIA के अंदर ही इन्वेस्ट कर देते, उससे PIA खुद अपने पैरों पे खड़ी हो जाती और उसको बेचने की ज़रूरत ना पड़ती। इस हवाले से क्या कहेंगे? सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने मुझे इधर बुलाया अपने शो पे, और आपके थ्रू मैं आपके व्यूअर्स को सलाम करना चाहता हूँ। आपकी मेहरबानी कि आपने मुझे शो पे बुला के पंजाब हुकूमत का एक मौक़िफ़ जो रखने की इजाज़त दी है। गुजारिश ये है कि भाईजान, ये दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं। PIA एक इदारा था जिसको हमने चलाने की कोशिश की, पीपल्स पार्टी ने चलाने की कोशिश की, क्यू लीग ने चलाने की कोशिश की, PTI ने चलाने की कोशिश की। वो तमाम, जब से पाकिस्तान बना है, एक काफी अरसे से वो एक नॉन प्रॉफिटेबल हो गया था, प्रॉफिट नहीं गेन कर रहा था। मतलब हर डे का जो एक्सपेंस था वो टैक्स पेयर की मनी से ही जा रहा था, उसको चलाने के अब जो पैसा है टैक्स पेयर ही पे कर रहे थे। तो एक स्मार्ट डिसीजन लिया गया गवर्नमेंट की तरफ से कि इसको हम प्राइवेटाइज कर लें या इसका कोई पार्टनरशिप मॉडल लेके आए, और ये पूरी दुनिया में होता है। वही स्मार्ट जो है मूव इधर की गई, उसको प्राइवेटाइज किया गया ताकि एक जो लोड है वो टैक्स पेयर के पैसों की से खत्म हो और उसको एक बिजनेस मॉडल की तरह रन किया जाए और उससे पाकिस्तान को फायदा हो। और दूसरी तरफ एक जो जहाज लिया है चीफ मिनिस्टर साहिबा ने, वो एक पहला जहाज नहीं जो चीफ मिनिस्टर पंजाब ने लिया। चीफ मिनिस्टर सिंध के पास भी जहाज है, चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान के पास भी जहाज है, हमारे हमसाया मुल्क भारत में भी इस तरह की एग्जाम्पल्स हैं, हमारे हमसाया मुल्क बांग्लादेश में भी इस तरह की एग्जाम्पल्स हैं, और पूरी दुनिया में चीफ एग्जीक्यूटिव्स को ट्रेवल करने के लिए इस तरह की सहूलियत मुयसर की जाती हैं। और हमारी जो चीफ मिनिस्टर साहिबा हैं, अब मैं उनका एक आपको रिसेंट बताऊं काम कि वो बखर गई इधर से जहाज पर चढ़ के, बखर जाके उन्होंने दानिश स्कूल का इनॉग्रेशन किया। उसी दिन ही दाता दरबार वाला इंसिडेंट था। उनके पास जहाज था तो वो वापस आई, वापस आके उन्होंने इधर मीटिंग ली 3 बजे लाहौर पहुंच के, और वो जो उन्होंने गिरफ्तारियां करवाई थी दाता साहब के, जो जिनकी नेग्लिजेंस की वजह से वो वाकया हुआ था। बाकी हमारा एक वाकई आपकी बात सही है कि हमारा एक चैलेंजिंग कंट्री है, जिधर बहुत से चैलेंजेस हैं, जिधर IMF है, जिधर बहुत से और इश्यूज हैं। लेकिन आप देखें ना, इस 1.5-2 साल के अंदर हुकूमत ने क्या कुछ नहीं किया पंजाब गवर्नमेंट ने। इसी पंजाब गवर्नमेंट ने गरीबों के लिए, जो बेचारे बेटियों की शादियां नहीं कर सकते थे, उनके लिए धी रानी प्रोग्राम लाए। ये 75 ईयर्स में फर्स्ट टाइम हुआ। इसी पंजाब गवर्नमेंट ने माजूरों के लिए और लाचारों के लिए, जिनको हम स्पेशल कहते थे और उनको हम छोड़ देते थे अपने हाल में, उनके लिए हिम्मत कार्ड लेके आई। इसी पंजाब गवर्नमेंट ने किसानों के लिए किसान कार्ड मुतारिफ कराए। इसी पंजाब गवर्नमेंट ने 75 इयर्स में फर्स्ट टाइम एवर ऑटिज्म, जो एक बहुत पुरानी बीमारी है और कोई इसकी तरफ तवज्जो नहीं देता था, और लाचार बेचारे बच्चे, लाचार बेचारे तो नहीं कहना चाहिए उनको, लेकिन असल हकीकत यही है कि वो किसी और के सहारा जिंदगी गुजारने वालों के लिए स्कूल बनाए। इसी पंजाब गवर्नमेंट ने क्या कहते हैं
مطلب بہت سارے کام کر رہی ہے. ای ٹینڈرنگ کی ہے پورے پاکستان میں, کہیں ای ٹینڈرنگ نہیں ہے. ہمارے حلقوں میں جو کام ہو رہے ہیں وہ 40%, 60%, 80% ڈاؤن پہ جا رہے ہیں, اور لوگ بڈ کر کے پھر بھی سڑکیں بنا رہے ہیں. اب سڑکیں مرمت کی, مطلب یہ پنجاب گورنمنٹ کی اچیومنٹس ہیں, اور یہ پنجاب گورنمنٹ سمجھتی ہے. وہ آئی ایم ایف کے بھی مجبوریوں کو سمجھتی ہے, وہ جو ادھر کے رہنے والے لوگ ہیں ان کی بھی چیلنجز کو سمجھتی ہے, اور وہ ہر کام ادھر کے ان لوگوں کی بیٹرمنٹ کے لیے کر رہی ہے. اور کوئی اس میں کوئی بری بات نہیں ہے. بسنت آپ کے سامنے ہوئی ہے, کتنا ایک ہمارا ثقافت تھی پنجاب کی, لاہور کی, جس کی وجہ سے لاہور کو جانا جایا جاتا تھا, پنجاب کو جانا جایا جاتا تھا. انفارچونیٹلی کافی عرصے سے ڈسکنٹینیوٹی ہو گئی تھی. اسی پنجاب حکومت نے اس کو کنٹینیو کروا کے آپ کا ایک گلوبلی ایک اچھا میسج گیا ہے. اسی طرح آپ کی جو کلینکس تھے, ڈاکٹرز حاضر نہیں ہوتے تھے, ان کی کاسٹ 30-40 لاکھ روپے ہوتی تھی, اور ایک سامنے ہی 40 لاکھ روپے ایک بی ایچ یو میں MBBS ڈاکٹر بیٹھا ہوتا تھا جس پہ خرچ ہو رہے تھے. سامنے ہی ایک کویک بیٹھا ہوتا تھا جس کی میٹرک بھی تعلیم نہیں ہوتی تھی, اور وہ وہاں پہ جا کے ادھر شفا مل جاتی تھی, اور وہ 40 لاکھ روپے جو ایک پر منتھ بی ایچ یو پہ خرچ ہوتا تھا, وہاں پہ کوئی کسی قسم کی ٹریٹمنٹ نہیں کی جاتی تھی. وہی اب مریم نواز ہیلتھ کلینک بن گئے ہیں, 9 سے 12 لاکھ روپے ایک کلینک کا خرچہ ہے, اور ٹیکس پیئر کی منی پیسوں کو بچایا جا رہا ہے ایک طرف, اور دوسری طرف 150, 160, 170 جو میرے جیسے پسماندہ حلقوں میں او پی ڈی ہو رہی ہے. لاہور میں تو بہت زیادہ تعداد میں ہو رہی ہوگی او پی ڈی. اسی طرح ہی کلینک آن ویلز دیے اسی پنجاب حکومت نے, غریبوں کو گھر جا کے ادویات ملتے ہیں, ٹریٹمنٹ ہوتی ہے. ٹی سی ایس کے تھرو ایک اور چیف منسٹر کا پروگرام ہے جس میں ٹی سی ایس کے تھرو دوائیاں گھر پہنچائی جاتی ہیں. لیکن مزاری صاحب یہ بتائیے گا, جو عظمیٰ بخاری صاحبہ ہیں جو وزیر اطلاعات ہیں پنجاب کی, ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو طیارہ لیا گیا ہے یہ ایئر پنجاب کے لیے لیا گیا ہے. تو سر پہلے یہ بتائیں, ایئر پنجاب کیا ایویشن سے منظور ہو چکی ہے؟ کیا اس کا کوئی سی ای او ہے؟ کیا اس کا کوئی دفتر ہے؟ اور کیا ایئر پنجاب کے لیے 19 سیٹر جہاز لیا جائے گا, لگژری جہاز لیا جائے گا؟ کیونکہ سر جس طرح آپ نے کہا باقی صوبوں کے وزیر اعلیٰ کے پاس بھی جہاز ہیں, تو سر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ پہلے بھی جہاز استعمال کر رہی تھی, یہ تو جہاز 12 فروری سے استعمال ہونا شروع ہوا ہے. تو سر اتنا مہنگا جہاز لینے کی کیا ضرورت تھی جس کی اتنی زیادہ کاسٹ ہے, اس کو مینٹیننس کاسٹ اتنی زیادہ ہے؟ سپیڈ بھی تو ہے نا بھائی, ایک طرف اگر کاسٹ پے کر رہے ہیں تو سپیڈ بھی تو ہے. جہاں 1 گھنٹے میں پہنچا جائے گا وہاں 40 منٹ میں پہنچا جائے گا. اور اس طرح کے آفس ہولڈرز کے پاس ٹائم کی یوٹیلیٹی کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اور مجھے نہیں پتا کہ عظمیٰ بخاری صاحبہ کا وہ بیان میں نے ضرور سنا ہے کہ وہ ایئر کس میں ڈالا ہے. آئی ہوپ کہ وہ اس طرح ہو. اس وقت تک جو دفتر کی بات کریں, کیا یہ چیزیں پلاننگ میں ہوتی ہیں, کچھ چیز پہلے آ جاتی ہے کوئی بعد میں آ جاتی ہے, یہ گورنمنٹس کرتی رہتی ہیں. اب جیسے بہت سی چیزیں جن کو انوگریٹ کرتی ہے حکومت, وہ ود پیسج آف ٹائم وہ کو کور کر دیتی ہے. اگر انہوں نے کہا ہے تو ایئر پنجاب کا ماڈل پہ کام چل رہا ہوگا, اور انشاءاللہ وہ ہو کے رہے گا. ایئر پنجاب بننا بھی چاہیے. رحیم خان میں سے لے کے اٹک تک ہمارا پنجاب ہے. اب ایک بندے مسافر نے چلنا ہے, کوئی حال اس وقت نہیں ہے ڈومیسٹک ایئر لائنز کا. صرف کراچی ٹو لاہور, کراچی ٹو کوئٹہ تھوڑی موومنٹ ہوتی ہے, باقی انٹرا سٹی جب سے موٹر وے بنی ہے. اور دیٹ کریڈٹ آلسو گوز ٹو میاں محمد نواز شریف کہ ہمارے ڈسٹینس کم ہو گئے ہیں. اب راجم پور سے مجھے رجحان سے اپنے گھر سے یا شاہوالی سے جو میرے حلقے کا آخری کیا ہے یونین کونسل ہے, وہاں سے لاہور آنے میں مجھے 13 سے 12 گھنٹے لگتے تھے. اب میں 7 گھنٹوں میں الحمدللہ پہنچ جاتا ہوں, 6.5-7 گھنٹوں میں. یہ نواز شریف نے ہی اور مسلم لیگ نواز نے کیا ہے. اسی گورنمنٹ, اسی پارٹی کی گورنمنٹ ہی پنجاب میں اس وقت ہے. مظاہر صاحب آپ کا پوائنٹ آگیا. میں ذرا اب نادیہ خرج صاحبہ کی طرف جاؤں گا. نادیہ خرج صاحبہ یہ بتائیے گا کہ پنجاب حکومت نے جو 11 ارب روپے کا جہاز خریدا ہے, کیا یہ وقت کی ضرورت تھی؟ کیونکہ ایک طرف ہمیں آئی ایم ایف سے قرضہ لینا پڑ رہا ہے, عوام پس رہی ہے, اور دوسری جانب پنجاب حکومت اتنے زیادہ مہنگے جہاز خرید رہی ہے. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گی؟ جی, مجھے یہ بات سن کے بڑی تعجب ہوئی ہے کہ آپ نے 11 ارب کی بات کی, آپ نے 11 ارب کی بات کیوں نہیں کی, کیونکہ ان کے پاس تو یہ 2-3 ارب کی صرف ہار پہنتے ہیں, اور ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ ان کے پاس اتنے پیسے کہاں سے آتے ہیں. کیونکہ ہمارے پاکستان کے جو عوام لوگ جس طریقے سے پس رہے ہیں, اور مہنگائی بڑھ رہی ہے, اور لوگ پریشان ہیں, لوگوں کی روزی روٹی پوری نہیں ہو رہی, یہ کس طریقے سے 11 ارب کا ایک طیارہ لے رہے ہیں,
سوال یہاں پر یہ نہیں ہے کہ تیزی سے کام ہوگا، آپ سوال یہ کریں ان سے کیا کام ہوگا، کیا کام میں فراوانی ہوگی، کیا جس چیز کے لیے جس مقصد کے لیے لیا گیا ہے کہ یہ اسی مقصد کے لیے لیا گیا ہے یا ان کے اپنے عیش و آرام یا لگژری لائف گزارنے کے لیے لیا گیا ہے۔ یہ تو ان کا شروع سے یہ کردار رہا ہے کہ جب بھی ان کی حکومت آتی ہے I'm sorry to say ان کے ہمیشہ ایک ہی موقف رہا ہے کہ یا تو یہ سرکاری چیزوں کو بیچتے ہیں یا پھر یہ ہماری ملکی چیزوں کو بیچتے ہیں۔ انہوں نے ابھی ایئرپورٹ بیچا، جہاز بیچا، انہوں نے ہماری فوجی فیڈریشنز بیچی، یہ کہاں کہاں سودا کریں گے ہمارے ملکی چیزوں کے، ہمارے ایسیٹس کا۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا میں مزاری صاحب آپ کی طرف آؤں گا۔ نادیہ خیر صاحبہ آپ کا پوائنٹ آ گیا میری طرف۔ مزاری صاحب یہ بتائیے گا چیف الیکشن کمشنر کی تعیناتی ایک سال سے میں ایک سیکنڈ ایک جواب دینا چاہتا ہوں۔ میری بہن نے بڑا خوبصورتی سے مہنگائی کا ذکر کیا، یہ ان کو مہنگائی صرف اس جہاز کے پیچھے نظر آئی۔ یہ آج کے پیاز کا ریٹ نکالیں اور اپنی دور حکومت کے پیاز کا ریٹ نکالیں، یہ آج کی آلو ٹنڈے دال سبزی کا ریٹ نکالیں اور اپنی دور حکومت کی اس دال آلو ٹنڈے کی ریٹ کا پتہ کریں تو پتہ چل جائے گا کہ مہنگائی پہ کام کون کر رہا ہے۔ صرف گفتگو کرنے سے، صرف تنقید کرنے سے، صرف باتیں کرنے سے کچھ نہیں ہوتا۔ ہماری حکومت نے دن رات ایک کیا ہے، کمزور طبقے کو مضبوط کرنے کے لیے چیف منسٹر پنجاب دن رات خدمت کر رہی ہیں۔ آپ کے سامنے ہی میں نے گنوا دیا کتنے انیشیٹو انہوں نے لیے ہیں جو کہ کاسٹ آف گورننس کو کم کر رہی ہے اور جس سے ٹیکس پیئر پہ کم بوجھ پڑ رہا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا مزاری صاحب میں اس پہ کچھ عرض کروں، میں کچھ عرض کرنا چاہوں گی۔ چیف الیکشن کمیشن کی تعیناتی پچھلے ایک سال سے لٹکی ہوئی ہے، ان کا کانٹریکٹ 2025 کے اندر ختم ہو گیا تھا، لیکن سر یہ بتائیے کہ پورے پاکستان کے اندر کوئی اتنا اہل افسر نہیں ہے جو اس پوسٹ کے اوپر بیٹھ سکے، کیوں ابھی تک موجودہ حکومت چیف الیکشن کمیشنر کی تعیناتی نہیں کر رہی؟ یہ تعیناتیاں حکومت سوچ و بچار کر رہی ہے کیونکہ یہ سینسٹیو ایشو ہے۔ ہر الیکشن کو ہر دفعہ اپوزیشن کی پارٹیز کیا سبوٹاج کر دیتی ہیں کہ جی یہ فری اینڈ فیئر نہیں ہوا۔ اگر اس میں ٹائم لگ رہا ہے تو میرا خیال ہے وہ سوچ رہے ہوں گے کہ ایسی شخصیت آئے جو سب میں جس پہ سب کا کانفیڈنس ہو، اور اس کے لیے ٹائم لگتا ہے اور بہتر فیصلے تھوڑی دیر بھی ہو جائے تو کوئی بڑی بات نہیں ہے، لیکن جب فیصلہ ہو تو ایسی شخصیت کا ہو جس پہ کوئی سوال جواب، جس پہ کوئی کوشچن مارک نہ ہو، جس کی کریڈیبلٹی پہ کوئی آواز نہ اٹھا سکے، جس پہ عوام کو، تمام پولیٹیکل پارٹیز کو، انتظامیہ کو، سب کو ٹرسٹ ہو اور سب سے زیادہ پاکستان کی عوام کو ٹرسٹ ہو، تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ ہو جائے گا، کوئی اتنا بڑا میٹر نہیں ہے۔ نادیہ خیر صاحبہ میں آپ کی طرف آؤں گا، یہ بتائیے کہ وزیر اعلیٰ کے پی کے جب منتخب ہوئے تھے تب تو وہ بہت زیادہ متحرک تھے، ان کے دعوے تھے کہ وہ بانی پی ٹی آئی کو رہا بھی کروا لیں گے، لیکن ود دی پیسج آف ٹائم ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ان کی باڈی لینگویج چینج ہونا سٹارٹ ہو گیا ہے۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ کسی کے زیر اثر آ چکے ہیں؟ دیکھیں کسی بھی کے پی سی ایم کو یا کسی بھی پی ٹی آئی رہنما کو کسی کے زیر اثر کہنا یہ تو ایک سراسر غلط بات ہوگی اور بے بنیاد ہوگی، یہ ایک صرف پروپیگنڈا پہ مبنی ہے۔ میں صرف اتنا کہنا چاہوں گی کہ کے پی سی ایم صاحب نے جس طریقے سے چیزوں کو لے کر بڑے تحمل سے اور آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر کیا ہے، میرے خیال سے اسے بڑھ کر بہتر طریقے سے کوئی نہیں کر سکتا، کیونکہ طریقہ انصاف کا ہمیشہ ایک ہی موقف رہا ہے شروع سے کہ ہم ہر چیز آئین اور قانون کے مطابق کریں گے۔ اگر ہمیں صرف ہر چیز کو آئین سے ہٹ کر اور قانون سے ہٹ کر کرنی ہوتی تو پھر ہمارے پاس بڑے مواقع ہیں۔ اس ٹائپ جس وقت جس طریقے سے ہمارے لوگوں پر، ہماری پارٹی پر، ہمارے کارکن پر جتنا پریشر ہے اور جو ظلم کی انتہا کی گئی ہوئی ہے، تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ لوگ اس ٹائم ایک ایکسٹریم لیول تک پہنچ چکے ہوئے ہیں، اور یہ نہ ہو جو لاوا ان کے اندر مسلسل پک رہا ہے جب وہ پھٹے گا تو اس سے ہمارے ملک کو بڑا نقصان ہوگا۔ لیکن سی ایم کے پی صاحب جس طریقے سے اسٹریٹ موومنٹ کو لے کر چلے اور جس طریقے سے لوگوں کو الائنس کیے اور لوگوں کو ایک ہوپ دی ہے کہ ان کے ساتھ ایک لیڈرشپ کھڑی ہے جو ان کی مفاد پر عمل کر رہی ہے اور ان کے مطابق چیزوں کو آگے لے کر چلے گی۔ اگر ہمیں صرف پروٹیسٹ کرنا ہوتا اور ملک بند کرنے ہوتے تو پھر ہمارے پاس تو یہ پہلے دن سے یہ آپشن ہے، ہم یہ نہیں کرنا چاہتے۔ ہم کہتے ضرور ہیں اس چیز کے لیے، بار بار ہم یہ چیز بتاتے ضرور ہیں کہ ہمیں ہمارا رائٹس دیے جائیں، ہمیں ہمارا حق دیا جائے، لیکن ہم کبھی بھی اپنی اسٹیٹ یا ملک کے خلاف تو کبھی بھی نہیں کھڑے ہوئے۔ ٹھیک ہے
मज़ारी साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा। ये बताइए कि रुझान रेमिया खान के कच्चे के इलाके में जो खौफ की अलामत समझे जाने वाले डाकू गैंग है, उनके खिलाफ अदारों का मुश्तरका ऑपरेशन जारी है और इसके ऊपर इनको अदारों को बहुत ज़्यादा कामयाबी भी हासिल हो चुकी है और ये बताया जा रहा है कई डाकू वहाँ पे सरेंडर भी कर चुके हैं और बहुत सारों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया है। आप इस हवाले से ये बताइएगा किस हद तक कच्चे के इलाके के अंदर अभी तक अमन आ चुका है और ये जो काम पुराने वज़ीर आला उस्मान बुज़दार साहब और कई वज़ीर आला नहीं कर सके, वो मरीम नवाज साहिबा काम कर रही हैं, हम उनकी तारीफ करते हैं इसके ऊपर। लेकिन आपसे हम ये जानना चाहेंगे आपके इलाके में अभी तक किस हद तक अमन आ चुका है और वहाँ पे किस हद तक कितने परसेंटेज के कितने डाकू सरेंडर कर चुके हैं? जो कच्चा था ना जी, ये पिछले 35 इयर्स से एक नो गो एरिया बना हुआ था जिधर स्टेट की कोई रेट नहीं थी। ठीक है। इधर बहुत सी ऑपरेशंस हुए, कामयाब कोई ना हो सका। ठीक है। चीफ मिनिस्टर पंजाब ने बहुत बड़ा इनिशिएटिव लिया और सारी जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं, फोर्सेस हैं, सबका कोलैबोरेशन के साथ सबने काम किया। इसमें सिंध गवर्नमेंट को भी, सिंध की पुलिस को भी अप्रिशिएट करना चाहिए, वो उन्होंने भी रोल अदा किया। सबने मिलके एक ज्वाइंट एफर्ट की जिसकी वजह से 346 क्रिमिनल्स फर्स्ट फेज में सरेंडर किए थे कोर्ट ऑफ लॉ के सामने। अच्छा। सब पेश हो चुके हैं। अब वो नो डिस्प्यूट कमेटीज में जा रहे हैं, अपने फैसले करा रहे हैं, जिसमें से कुछ फैसले हो चुके हैं, कुछ होने जा रहे हैं। ठीक है। इंशाअल्लाह ताला। और पिछले 1 महीने से वो एरिया जो खौफ की अनामत थी, वो एरिया जिधर लोग जाने से डरते थे, वो एरिया जिधर इश्यूज थे, जो जाता था वो वापस नहीं आता था। अच्छा। अल्हम्दुलिल्लाह वो एरिया क्लियर हो चुका है। स्टेट की रेट बन चुकी है, वहां पे नादरा की वैन्स जा रही हैं, लाइफ स्टॉक के डिस्पेंसरियां और जो मूवेबल वेटनरी हॉस्पिटल्स हैं वो वहां जा रहे हैं। बल्कि शाहवाली के मकाम पे वहां पे क्रिकेट मैच की स्क्रीनिंग हुई, हजारों की तादाद में लोगों ने शिरकत की। इंडिया पाकिस्तान का मैच, अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान जीत तो ना सका, लेकिन लाखों हजारों लोगों ने उसको देखा बड़ी स्क्रीन पे और बड़ा खुश होके रात को देर तक वहां बैठे रहे। वहां पे अजनबी लोग, अजनबी मतलब जो कि उधर के नहीं थे, मकामी कच्चे के नहीं थे, वो ट्रेवल कर रहे हैं। एक बोट ब्रिज बनाई हुई है चीफ मिनिस्टर पंजाब ने, जो नेशनल हाईवे रहीमर खान वाली और इंडस हाईवे दोनों N55 और मोटरवे और इसको कनेक्ट करती है साथ में इंडस हाईवे को। तो जो बलूचिस्तान की ट्रैफिक है वो उसी हाईवे से होते हुए, कच्चे के रास्ते से होते हुए सीधा दूसरी हाईवे पे शॉर्टकट लेती है या मोटरवे पे चढ़ती है। तो उस वक्त वहां पे कोई अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजलो करम से पिछले 1 महीने से एक क्रिमिनल एक्टिविटी भी रिकॉर्ड नहीं हुई। या वहां पे लोग अगवा होते थे, या वहां पे लोग वहां पे औरतों की इस्मत दरी होती थी। अब अल्हम्दुलिल्लाह वहां पे कुछ नहीं है। 7 अरब रुपए का 7 से 8 अरब रुपए का चीफ मिनिस्टर पंजाब वहां पे कच्चा पैकेज देने को जा रही है, जिसमें रोड्स हैं, डिस्पेंसरियां हैं, स्कूल्स हैं, स्पोर्ट्स अरीनाज हैं, स्पोर्ट्स ग्राउंड्स हैं, और बहुत काम होने को जा रहा है इस एडीपी में इंशाअल्लाह ताला। चीफ मिनिस्टर पंजाब ने असल में वो इलाका कच्चा इसलिए था कि किसी लीडरशिप ने उसकी ओनरशिप ही नहीं ली। ये चीफ मिनिस्टर पंजाब मरियम नवाज शरीफ है जिसने उस तबके की भी ओनरशिप ली है। जिस तरह मैंने पहले आपको बताया कि बहुत से तबकात जिनकी किसी ने कभी जिंदगी में ओनरशिप नहीं ली थी, ये चीफ मिनिस्टर पंजाब है जिन्होंने ओनरशिप ली है और साबित किया है कि वो लाहौर की भी माँ है तो राजमपुर की भी माँ है। वो बेटी अगर लाहौर की, अटक की, खुशाब की, राजमपुर की, रुझान की, कच्चे की भी वो बेटी है। बेटी बनके, माँ बनके उन्होंने एक विंडो खोला है जिसके तहत ये सारे क्रिमिनल्स ने सरेंडर किया है। ये फर्स्ट फेज है। सेकंड फेज में वहां पे डेवलपमेंट होगी। थर्ड फेज में उधर लोगों को जॉब्स दिए जाएंगे और इंशाल्लाह ताला कच्चा एक बेहतर शक्ल बनाएगा। पहले वो पंजाब के लिए या लाहौर या राजमपुर के लिए एक चैलेंज था, एक क्वेश्चन मार्क था, एक लाइबिलिटी थी कि जो राजमपुर का नाम सुनता था कच्चे के नाम से डर जाता था। वो वक्त दूर नहीं है जब कच्चा इंशाल्लाह राजमपुर के लिए एक बेंचमार्क बनेगी। एक और इसके थ्रू पूरे पाकिस्तान में जिस तरह सुथरा पंजाब के लोग मॉडल स्टडियां कर रहे हैं, कच्चे पे भी इसी तरह मॉडल स्टडियां करके KPK में अमन लाएंगे, बलूचिस्तान में अमन लाएंगे। और ये चीफ मिनिस्टर पंजाब का ही विजन है और किसी का विजन नहीं है, चीफ मिनिस्टर पंजाब का विजन है। और ये आने वाले वक्त में इसी विजन को
फॉलो किया जाएगा, जैसे लोगों ने मेट्रो को कॉपी करके बीआरटी बनाई, ठीक है। जिस तरह आप सुथरा पंजाब को कॉपी करके केपीके में लेके जा रहे हैं, यही लोग जो आज हम पे तनकीद कर रहे हैं जहाज पे या मुख्तलिफ चीजों में, ये कच्चे को स्टडी करने के लिए एक दिन आएंगे पंजाब में और एक कच्चे को स्टडी करके अपने इलाकों में इस तरह का अमल लेके आएंगे, बिल्कुल ठीक। बिकॉज कच्चा इज अ ट्राइबल एरिया ऑल्सो, ठीक है जिधर मजारी ट्राइब का असर रसूख ज्यादा है। जी, फिर हमारे साथ सिंध में भी लगते हैं, ईंधनों का प्रॉब्लम है, ठीक है और बहुत से माच का है जिधर ये इश्यूज है। अगले दिन पीपल्स पार्टी के एमपी मुमताज चांद साहब, उन्होंने कल तकरीर में कहा कि मैं चीफ मिनिस्टर पंजाब पे बहुत राजी हूँ। ठीक है सर, आपका पॉइंट आ गया। मैं प्रोग्राम का आगाज नादिया खर साहिबा आपसे करूंगा ब्रेक के बाद। नाज़रीन, यहाँ पे टाइम हुआ एक ब्रेक का। विल बी राइट बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक।